हेलो दोस्तों, आज हम करने वाले हैं टी एच टैग, टी हेड टैग, टी बॉडी टैग और टी फुट टैग। इसका क्या मतलब होता है? पहले हमने टेबल टैग्स किए, उसके हम 3 ट्यूटोरियल पहले कर चुके हैं। ठीक है, उसके ज़रिए हम अपना डेटा टेबलर फॉर्म में डिज़ाइन कर चुके हैं। ठीक है, और बहुत कुछ हमने डिज़ाइन किया है टेबल टैग के ज़रिए। तो आज हम जो करने जा रहे हैं टैग्स, ये भी उसी तरह के टैग्स हैं लेकिन उनसे कुछ डिफरेंस हैं और ईजी भी हैं। तो सबसे पहले तो हमारे पास टी एच टैग होता है, तो इसको हम कहते हैं टेबल हेडिंग टैग। जैसा कि आपके सामने ये एक फ़ाइल ओपन है मेरी। ठीक है, तो ये आप देख रहे हैं कि रिव्यू व्यू। ठीक है, इसके ऊपर ये आ रहा है डॉक्यूमेंट वर्ड प्रोडक्ट एक्टिवेशन फील्ड, तो ये इसकी हेडिंग है, तो इसको हम कहते हैं टी एच टैग। और देन हमारे पास है टी हेड। ठीक है, टी हेड हमारे पास क्या होता है, टी बॉडी क्या होता है, टी फुट क्या होता है, ये नीचे हम करते हैं। ये देखें टी एच टैग, ये आपके पास एक टेबल डेटा है। ठीक है, इसके अंदर हमारे पास नेम, क्लास, जेंडर, परसेंटेज, ये आपके पास टी एच टैग कहलाते हैं। ठीक है, इसके बाद हमारे पास है टी हेड, टी बॉडी, टी फुट टैग। ये जो सब्जेक्ट और मार्क्स, ये जो ब्लैक हेडिंग की तरह आपको नज़र आ रहे हैं एक रो के अंदर, इसको कहते हैं टी हेड। ठीक है, और इसके अंदर जो इंग्लिश, मैथ, साइंस 80%, 75%, 70 मार्क्स, ये जितने मार्क्स हैं, ये जो सेंटर वाला डाटा है, इसको हम कहते हैं टी बॉडी। इसको हम टी बॉडी टैग कहते हैं। ठीक है, और एंड पे जो हमारे पास टोटल मार्क्स हैं, ये जो अंडरलाइन हैं, शेडेड हैं, इनको हम कहते हैं टी फुट टैग। चले हम इनको करते हैं प्रैक्टिकली। मैंने 2 फाइल को सेव किया हुआ है। ठीक है, एक टेबल टैग 3 के नाम से और ठीक है, और एक टेबल टैग 3b के नाम से। सबसे पहले तो हम यहाँ पे आपके सामने ये एक टेबल टैग ट्यूटोरियल जैसा कि हमने पीछे बनाया है TR, उसके अंदर हमने TD कॉलम्स लिए। ठीक है, उसकी शेप क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, ये इसकी शेप है। ठीक है, तो हम चाहते हैं, ठीक है, ये इसकी शेप है, हम चाहते हैं कि यहाँ हमारे पास कोई भी एक हेडिंग आए, तो हम वहाँ पे हेडिंग कैसे ऐड करेंगे? ठीक है, तो यहाँ पे हम एक सबसे पहले तो हम लेंगे TR टैग। ठीक है, देन फिर हम यहाँ पे TR टैग को क्लोज़ करेंगे और यहाँ पे हम लेंगे TH टैग जो कि हम यूज़ करने जा रहे हैं। फिर हम TH टैग को क्लोज़ करेंगे। ठीक है, इसको हम डुप्लीकेट कर लेते हैं और यहाँ पे हम इनको स्पेस देते हैं। इसके अंदर हमने क्या लिखना है? सबसे पहले तो हम देंगे नेम। ठीक है, यहाँ पे हम दे लेंगे क्लास और यहाँ पे हम देंगे परसेंटेज। ठीक है, अब हम इसको सेव करते हैं। मैंने सेव किया और अब हम इसको रन करते हैं और इसको, ठीक है, ये आपके सामने नेम, क्लास और परसेंटेज आ रहा है। अब आप चाहते हैं कि आप यहाँ पे कलर दो, तो आपके सामने हम ये नेक्स्ट CSS के ज़रिए करेंगे, लेकिन आप यहाँ पे भी इसको कलर दे सकते हो। हर लाइन को अलग से कलर दे सकते हो, ऊपर बॉर्डर को भी आप दे सकते हो। तो उसके लिए आपने क्या करना है, यहाँ पे हमने सिर्फ ये देखा कि हमारे पास नेम, क्लास और परसेंटेज आ रही है, ये कैसे आई, तो इसके लिए हम TH टैग यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर आप सिंपली जाके BG कलर जो है यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे मैं कोई भी कलर दे देता हूँ, जैसा कि 10। इसको मैं सेव करता हूँ और मैंने रन किया, ये देखें एक कलर आ गया। नेक्स्ट भी आप इसी तरह हर लाइन को अलग-अलग से और हर कॉलम को अलग-अलग से, जिसमें आपने कलर देना है वहाँ पे आप जाके BG कलर का टैग यूज़ करें और वहाँ पे आप कलर दे सकते हैं। ठीक है, इसके बाद हमारे पास ये दूसरी फाइल आती है। तो यहाँ हमने क्या यूज़ करना है, तो हम चाहते हैं कि हमारे पास टेबल हेडिंग लैदा हो, जिसको हम टेबल हेड कहते हैं,
اور ٹیبل باڈی جو ہے ہماری وہ علیحدہ ہو اور ٹیبل فٹ جو ہے ہمارا وہ علیحدہ ہو۔ تو فائل اس کے ہمارے پاس کچھ ایسے ہے، یہ آپ کے سامنے ہے۔ تو ہم یہاں پہ ٹیبل ہیڈ لے کے آنا چاہتے ہیں، ٹیبل باڈی اور یہ تو یہاں پہ ہم کیا کریں گے، ایک ٹی ہیڈ ٹیگ جو ہے اس کو ہم یوز کریں گے، ٹھیک ہے، اور اس کو ہم کلوز بھی کریں گے۔ اس کو میں نے کلوز کیا، اور اب اس کے اندر ہمیں کیا چاہیے، اس کے اندر ہمیں یہاں پہ ایک ٹی آر ٹیگ چاہیے، کیونکہ ہمیں ایک رو کی ضرورت ہوگی، ٹھیک ہے، اور ٹی آر کے اندر ہمیں 2 ٹی ایچ ٹیگ چاہیے، یعنی کہ ہم نے وہاں پہ ہیڈنگ دینی ہے سبجیکٹ کی اور مارکس کی۔ تو یہاں پہ میں ٹی ایچ ٹیگ کو شروع کرتا ہوں، یہاں پہ میں ٹی ایچ ٹیگ کو کلوز بھی کرتا ہوں، ٹھیک ہے، اور ٹی ایچ ٹیگ کے اندر میں یہاں پہ لکھتا ہوں سبجیکٹ، ٹھیک ہے، اور میں یہاں پہ نیچے آگے پھر ایک ٹی ایچ ٹیگ لیتا ہوں اور اس کو میں نے کلوز کیا، اور یہاں پہ میں نے لکھا مارکس، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہو گیا ہمارا ٹی ہیڈ ٹیگز۔ اس کے بعد ہم یہاں پہ یوز کریں گے ٹی باڈی ٹیگ، ٹھیک ہے، اس کے لیے میں تھوڑا سا اس کو لے آتا ہوں۔ تو ٹی باڈی ٹیگ ہم شروع کریں گے، ٹھیک ہے، ٹی باڈی ٹیگ ہمارا یہاں سے شروع ہوگا اور اس کے بعد جو ہے وہ اینڈ ہوگا۔ یہ ہمارا اینڈ ہو گیا، اور دین اس کے بعد جو ہے ہمارا جو ٹی فٹ ٹیگ ہے وہ شروع ہوگا اور وہ اینڈ ہوگا۔ تو اس کو تھوڑا سا ادھر کر لیتے ہیں تاکہ آپ کو نظر آئے، ٹی فٹ، ٹھیک ہے، یہ ٹیگ ہم نے شروع کیا اور دین ہم اس ٹی آر کے بعد اس کو اینڈ کریں گے، ٹھیک ہے۔ اب اس کو میں سیو کرتا ہوں اور رن کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ سبجیکٹ آ رہا ہے، یہ مارکس آ رہا ہے، اور ٹی باڈی کے اندر ہمارے پاس یہ تمام ڈیٹا ہے، اور ٹوٹل مارکس جو ہیں وہ بھی آپ کو علیحدہ سے نظر آ رہے ہیں۔ اگر ٹوٹل مارکس آپ کو شیڈ کرنے ہیں، علیحدہ سے سبجیکٹ مارکس آپ کو شیڈ کرنے ہیں، تو آپ اس کے لیے سی ایس ایس کے تھرو بھی کریں گے انشاءاللہ، اور ابھی جو فی الحال ہم یہاں پہ بی جی کلر جو ہے اس کو یوز کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو آپ یہاں پہ آؤ گے، سمپل بی جی کلر آپ یوز کرو، ٹھیک ہے۔ میں یہاں پہ کر دیتا ہوں پنک، میں نے اس کو سیو کیا اور رن کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں، میں نے وہ ٹی فٹ پر ٹیگ لگایا تھا تو میں نے صرف وہیں پہ جا کے یہ کلر دیا تو اس کو کلر آ گیا۔ اسی طرح ہم جو ہے شروع میں اس کا کلر دے سکتے ہیں، جیسا کہ میں نے ٹی ہیڈ ٹیگ کو میں نے یوز کیا، تو یہاں پہ میں آؤں گا سمپل، یہاں پہ میں بی جی کلر کا ٹیگ لگاؤں گا، اور یہاں پہ میں سمپل لکھ دوں گا کوئی بھی کلر، جیسا کہ میں دیتا ہوں 10۔ میں نے اس کو سیو کیا اور اب ہم اس کو رن کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ علیحدہ سے اس کا کلر آ گیا، اور ہم باڈی کے اندر بھی سمپل باڈی کے اندر جائیں گے اور وہاں پہ جا کے ایک سمپل کلر دیں گے۔ میں نے ٹی باڈی ٹیگ یہاں پہ یوز کیا، تو یہاں پہ بی جی کلر کو میں یوز کروں گا، ٹھیک ہے، اور دین یہاں پہ میں کوئی بھی ایک کلر کو ایڈ کر دوں گا، جیسا کہ میں یہاں پہ کر دیتا ہوں یلو، ٹھیک ہے۔ میں اس کو سیو کرتا ہوں اور رن کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں، اس کا یلو کلر آ گیا۔
تو امید ہے کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو کافی انفارمیٹیو لگی ہوگی، اچھی لگی ہوگی، تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور دوستوں ساتھ بھی لازمی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اچھے سے یہ سیکھ سکیں۔ تو آج کے لیے اتنا کافی ہے، اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے۔ آپ کا ہوسٹ محمد شفیق، اللہ حافظ۔